हेलो अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, कैसे हैं? 9th क्लास के जो लेक्चर आपका हो गया था, उसके बाद जो लेक्चर है आपका जो ज़मीन जो महल वक़ू और उसकी अहमियत था, उसके बाद जो लेक्चर है आपका आज का आब हवा की इंसानी ज़िंदगी के असरात। आब हवा की इंसानी ज़िंदगी में बहुत असरात होते हैं, आज हम उसके डिस्कस कर रहे हैं। आब हवा की इंसानी ज़िंदगी पर गहरा असर होता है। आब हवा किसी मकाम या इलाके में मौजूद इंसानों के रोज़ काम पर असर होती है, तो मौसम के मुताबिक जो उनकी ज़िंदगी पर असर होता है। किसी मुल्क के रहने वालों की माशी, मशरती, समाजी, तिजारती समेत तमाम सरगर्मियों के निसार काफ़ी हद तक जो है आबोहवा पर है। मौसम अगर चेंज होता है तो इनकी जो ये सरगर्मियाँ हैं ये भी तब्दील हो जाती हैं। सर्द इलाकों के लोगों का लिबास, रिहाइश और खुराक वगैरह गर्म इलाकों से काफ़ी हद तक मुख्तलिफ होता है। इसी तरह मुल्क की सतह पर तिजारती मुआशी वर्ष के तमाम सरगर्मियाँ मुख्तलिफ होते हैं। जो मौसम गर्मा की सरगर्मियाँ होंगी वो मौसम सरमा के नहीं होंगी, तो ये मुख्तलिफ होते हैं। लिबास भी मुख्तलिफ होगा, जो गर्मियों में पहनते हैं या सर्दियों में पहनते हैं, और ये मुख्तलिफ होता है। पाकिस्तान के शिमाली और शिमाल मगरबी पहाड़ी सिलसिले में घिरे हुए हैं पाकिस्तान। ये इलाके सतह समंदर से कई हज़ार मीटर बुलंद है। सतह समंदर ज़मीन के साथ होती है, उससे ऊपर भी बहुत ज़्यादा ऊंचे इलाके हैं। जैसे जैसे हम सतह समंदर से बुलंदी की तरफ जाते हैं, दर्जा हरारत में कमी वाक़ई होती जाती है। जो हम ज़मीन से बुलंदी पे जाते हैं, दर्जा हरारत कम होता जाता है। पहाड़ी इलाकों में दर्जा हरारत मौसम सरमा में 7 यानी नुक्ता इंजमात 0 दर्जे सेल्सियस से भी गिर जाता है। 0 से भी -1, -2 हो जाता है। ज़्यादातर बर्फ़बारी होती है। यहाँ के रहने वालों की तमाम सरगर्मियाँ मौसम सरमा में करीबन महदूद हो जाती हैं। महदूद यानी कम सरगर्मी हो जाती है। बर्फ़बारी होती है, रास्ते रुक जाते हैं, तो ये काम लोग मौसम सरमा के शुरू होने से पहले खुराक और दीगर ज़रूरी अशिया ज़ख़ीरा कर लेते हैं, इकट्ठी कर लेते हैं। खुराक 2-3 महीने तक, 4 महीने तक वो बाहर नहीं निकल सकते, सरगर्मियाँ नहीं ले सकते, रोड ख़त्म होते हैं बर्फ़बारी की वजह से, तो अपनी चीज़ें खाने पीने की जमा कर लेते हैं। लोगों की सरगर्मियों में घरेलू दस्तकारी बहुत अहम है। घरेलू दस्तकारी जो घर में काम करते हैं, ठीक है, कपड़े सीते हैं, तो दूसरे जो है काम करते हैं। बाज़ लोग अपने मवेशियों को पहाड़ी इलाकों से मैदानी इलाकों की तरफ मुंतकिल कर देते हैं, क्योंकि बर्फ़बारी की वजह से चरागाहें जो है, घास जो है ख़त्म हो जाता है बर्फ़बारी की वजह से, तो इसलिए वो पहाड़ी इलाकों से मैदानी इलाकों की तरफ, जैसे मुल्तान है, लाहौर है, ये दूसरे इलाके यहाँ पर ले आते हैं। मौसमी गर्मा में ये इलाके सरसब्ज़ शदाब हो जाते हैं और बर्फ़ पिघलने से नदी नाले रवान होते हैं। जब बर्फ़ पिघलती है सूरज की रोशनी की वजह से, तो ये नदी नाले बन जाते हैं और आगे दरिया बन जाते हैं। यहाँ के रहने वाले लोग अपने मवेशियों को लेकर दोबारा इन इलाकों का रुख करते हैं। मौसम गर्मा में काश्तकारी लोगों का अहम पेशा है। शुमाली इलाक़ात में मुख्तलिफ़ किस्म के फल पैदा होते हैं, लिहाजा मुआशी तिजारती सरगर्मियाँ शुरू हो जाती हैं। पहाड़ी इलाके निस्बतन कम गुंजान आबाद है, यानी कि यहाँ की आबादी जो है बहुत कम होती है। पहाड़ी इलाकों में मादनियात के ज़खायर बहुत मिलते हैं और बहुत सी मादनियात हैं उसमें। यहाँ के लोग मेहनती और जबरकश होते हैं, और इन इलाकों की आबोहवा अच्छी होने की वजह से सेहत को बहुत रखे। सेहत का मतलब लोग वहाँ घूमने फिरने के लिए जाते हैं, तो वहाँ पे चीज़ें खरीदते हैं, होटल्स में जाते हैं, रहते हैं, तो इस वजह से लोगों को, वहाँ के लोगों को रोज़गार मिलता है। इस पाकिस्तान के मैदानी इलाकों की आबोहवा में शिद्दत पाई जाती है। जो मैदानी इलाके हैं, जैसे मुल्तान है, लोधरा है, भावलपुर है, ये मैदानी इलाके हैं, पहाड़ उधर नहीं है, तो ये मैदानी इलाके हैं। यहाँ मौसम गर्म और मौसम सरमा होता है, यानी गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ती है और सर्दी में सर्दी ज़्यादा पड़ती है। ये आबोहवा मुख्तलिफ़ किस्म की फसलें हैं, मसलन सब्जियाँ और फलों के लिए बहुत मौसूम है। मैदानी इलाके क्योंकि दरियाओं की लाई हुई मिट्टी से बने हैं, लिहाजा बहुत ज़रख़ेज़ हैं। इन इलाकों के रहने वालों की आमदनी का ज़्यादातर इंसार दारोमदार ज़राअत और इसके मुतल्लिक़ा सनतों पर है। ज़राअत और उससे मुतल्लिक़ा सनत है। यहाँ के रहने वालों की माशी हालत निस्बतन बेहतर है। लोगों के रहन सहन, खुराक और लिबास वगैरह पर आबोहवा का बहुत गहरा असर होता है। मैदानी इलाकों में बारिश की कमी को मसनूई आबपाशी के ज़रिए निज़ाम के ज़रिए मसनूई आबपाशी जैसे ट्यूबवेल लगाए गए हैं। ट्यूबवेल से जो है उनसे जो है नहर के ज़रिए जो आबपाशी हो तो कुदरती ज़रिए है, तो ट्यूबवेल जो है ये मसनूई आबपाशी। ये गुंजान आबाद इलाका है। पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा आबादी इसी इलाके में है, मैदानी इलाके में। ज़राए आमद रफ्त और नकल हमल बेहतर हैं, लोगों को हर तरह की सहूलत है। ज़राए नकल हमल से यहाँ सड़कें बनी हुई हैं, तो सफ़र करना आसान और सामान लेके जाना, ज़रूरी अशिया, तो ये आसानी है इसके लिए। पाकिस्तान में शहरी इलाकों की आबोहवा बहुत गर्म और खुश है। सहरा हैं, जो रेत के मैदान हैं, टीले हैं, तो वहाँ पे जो है बहुत गर्मी होती है।
دن اور رات کے درجہ حرارت میں بہت فرق ہے۔ موسم گرما میں دن کے وقت لو چلتی ہے اور گرد آلود آندھے چلتے ہیں، گرد آلود آندھے جس میں مٹی شامل ہوتی ہے۔ پنجاب کا جنوبی اور صوبہ سندھ کا شمالی اور جنوبی علاقہ خاص طور پر ریگستانی خصوصیات رکھتا ہے۔ ان علاقوں کے لوگوں کی زندگی انتہائی سخت ہے، بارش کم ہوتی ہے، اس لیے پینے کے لیے پانی دور دور سے لانا پڑتا ہے صحرائی علاقوں میں۔ جن علاقوں میں نہریں پانی کی فراہمی کا ذریعہ ہیں وہاں زندگی کا درجہ بہتر ہے۔ ریگستانی علاقوں میں جہاں نہر سے جو ہے سندھ کے علاقے ہیں جیسے وہاں نہر سے جو ہے آبپاشی کی جاتی ہے، صحرا کو کچھ جو ہے استعمال میں لایا گیا ہے۔ بھیڑ بکریاں پالنا ان علاقوں کے لوگوں کا سب سے اہم ذریعہ معاش ہے۔ پاکستان میں 7 مرتبہ بلوچستان کی آب و ہوا موسم گرما میں گرم ترین ہوتی ہے اور موسم سرما میں سرد ترین ہوتی ہے۔ موسم سرما میں بعض بلند مقامات پر برف باری ہوتی ہے۔ یہ پاکستان کا خشک ترین علاقہ ہے اور موسم سرما کی برف باری اس علاقے میں پانی کے ذخیروں کی دستیابی کا اہم ذریعہ ہے۔ موسم سرما میں جو برف باری ہوتی ہے، پگھلتی ہے برف اور اس سے جو ہے وہ پانی جمع کر لیتے ہیں۔ موسم گرما میں نشیبی علاقے اور چھوٹے دریاؤں میں پانی جمع ہو جاتا ہے، لہذا یہاں جھیلیں اور موسمی ندی نالے موجود ہیں۔ پہاڑی علاقوں میں بارش کے پانی کو جمع کر کے زمین دوز نالے جسے کاریز کہتے ہیں، زمین کے اندر جو ہے پائپ لگائے گئے ہیں اور ان سے وہ سیراب کر رہے ہیں، جن سے پانی بخارات بن کر نہیں اٹھ سکتا، کیونکہ سورج کی روشنی جب پڑتی ہے تو پانی بخارات بن سکتا ہے، جس کی وجہ سے اس علاقے میں کاشتکاری شروع ہو گئی ہے۔ یہاں کے رہنے والوں کی آمدنی کا زیادہ تر دارمدار بھیڑ بکریاں اور مویشیاں پالنے پر ہے اور یہ علاقہ پھلوں کی پیداوار اور معدنی وسائل سے دولت سے مالا مال ہے۔ لوگوں کا ذریعہ معاش مقامی وسائل کی دستیابی ہے۔ اس کے بعد جو ہے ہمارا سوال ہے پاکستان کے بڑے گلیشیئرز کون کون سے ہیں؟ پہاڑیوں کی وادیوں میں جمی ہوئی برف جو کہ ڈھلوان کی طرف حرکت کرتی ہے، یہ گلیشیئر کرتا ہے۔ پہاڑوں سے کی وادیاں جو ہے پہاڑوں سے برف جو ہے ڈھلوان کی طرف نیچے کی طرف حرکت کرے گی تو اسے ہم گلیشیئر کہیں گے۔ زیادہ تر بلند علاقوں میں درجہ حرارت کم ہونے اور برف باری سے گلیشیئر بن جاتے ہیں۔ مسلسل برف کے جمع ہونے سے نیچے والی برف سخت ہو جاتی ہے، اوپر والی سے نیچے والی جو برف ہوتی ہے وہ سخت ہو جاتی ہے اور کم بلندی کی طرف سرکنا شروع کر دیتی ہے، گرنا شروع کر دیتی ہے، جس سے گلیشیئر حرکت کرتا ہے۔ پاکستان کی نیم آری آب و ہوا کے خطے میں واقع ہے جہاں عام طور پر زیادہ سردی اور بارش نہیں ہوتی، نہ زیادہ بارش ہوتی ہے نہ زیادہ جو ہے اس میں سردی ہوتی ہے۔ لیکن پاکستان کے شمال اور شمال مشرقی علاقے جیسے ہمالیہ ہے، کراکرم ہے اور جو ہے ہندوکش جیسے دنیا کے بلند ترین پہاڑوں پر مشتمل ہیں، تمام سال برف سے ڈھکے رہتے ہیں یہ علاقے۔ ان پہاڑی سلسلے میں دنیا کے بڑے بڑے گلیشیئر موجود ہیں جن میں سیاچن، پولتو، بتورا اور ہسپر ہے۔ اب سب سے پہلے ہم سیاچن کے گلیشیئر کی بات کرتے ہیں۔ سیاچن بلتی زبان کا لفظ ہے، بلتی ایک زبان ہے تو اس کا لفظ ہے سیاچن، جس کے معنی جنگلی گلاب کے ہیں۔ اس گلیشیئر پر یہ پودا ہوتا ہے، اس لیے بلتی لوگ اسے سیاچن کہتے ہیں، تو اسی نام سے اس کا گلیشیئر کا نام سیاچن رکھا گیا۔ اس کی لمبائی جو ہے 70 کلومیٹر ہے اس سیاچن کی۔ یہ سلسلہ کراکرم جو پہاڑی سلسلہ ہے اس میں واقع ہے۔ دوسرے نمبر ہے بالتورو گلیشیئر۔ بالتورو گلیشیئر بلتستان میں، گلگت بلتستان میں اس میں واقع ہے۔ اس کی لمبائی 62 کلومیٹر ہے۔ مشہور زمانہ کیٹو پہاڑ بھی اسی گلیشیئر میں دنیا کا دوسرے نمبر جو پہاڑ ہے جو بلند ہے تو اسی میں ہے، بالتورو گلیشیئر میں۔ برالدو کا دریا اسی گلیشیئر سے نکلتا ہے جو دریا سندھ میں جا کے گرتا ہے، دریا سندھ میں شامل ہو جاتا ہے۔ سکردو شہر سے اس گلیشیئر تک رسائی کی جاتی ہے۔ سکردو شہر میں جائیں تو سکردو شہر سے جو ہے آپ گاڑی سے کے ذریعے جو ہے اس گلیشیئر تک جا سکتے ہیں۔ بتورا گلیشیئر 54 کلومیٹر لمبا ہے۔ یہ وادی گوچر گلگت بلتستان میں واقع ہے۔ اس کے بعد ہے بیافو گلیشیئر۔ بیافو گلیشیئر کراکرم کے پہاڑوں میں واقع ہے اور اس کی لمبائی 63 کلومیٹر ہے اور یہ اسپر گلیشیئر سے ملتا ہے۔ یہ دونوں اسپر گلیشیئر اور یہ آپس میں مل جاتے ہیں جو کہ وادی ہنزا میں ملتا ہے۔ باقی جو دریا گلگت میں تھے بلتستان میں، یہ وادی ہنزا میں۔ اسپر گلیشیئر پاکستان کے شمالی علاقے بلتستان میں واقع ہے اور یہ گلیشیئر 49 کلومیٹر لمبا ہے اور دریا ہسپر اسی گلیشیئر سے نکلتا ہے اور دریا ہسپر جو گلیشیئر ہے وہ بھی جو ہے دریا سندھ کے ساتھ مل جاتا ہے اور اس طرح سے یہ جو آج کے ہمارے ٹاپک تھے، امید ہے کہ آپ کو سمجھ آئی ہوگی۔ آپ لوگ اس میں سے شارٹ کوشچن بھی بن سکتے ہیں، یہ آپ نے خیال کرنا ہے کہ شارٹ کوشچن بھی اس میں آ سکتے ہیں اور آپ کا جو پیپر ہوگا تو اس میں لانگ کوشچن بھی آ سکتے ہیں، شارٹ کوشچن بھی آ سکتے ہیں۔ اچھا